ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وأولياء ملته أجمعين إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا سبحان الله وقال الله تبارك وتعالى في مقامه الآخر قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبك الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ونبينا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله سلام و سلام عليك يا حبيب الله ست عظیم و تکریم جلوہ افروز جمیع ساداتی کرام زیوکار علماء اعظام حاضرین محفل برادران اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ محترم ناظرین اجہی نورانی عرفانی بابرکت اجلاس جن جی نسبت نے تعلق ہے میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جے مجارہ پاں شریک حال ہیں میلاد مصطفیٰ جے کے پاں کئی سال سے منعقد کریوں تھا انہیں ان کے ساتھیں پاں پانجے دل کے پانجے ایمان کے انہیں پانجے قلب کے میلاد النبی جی محبت سے تر و تازہ کریوں تھا جی اصل میں میلاد مصطفیٰ جن جو مطلب ہے کہ حضور جی ولادت متے خوشی منائیں ولادت مصطفیٰ کی خوشی زمانے جے اعتبار سے اگر پاں زمانے انے دنیا بڑھ جائے انسان
अगर मिलाद मुस्तफा मनाइए था तो इन निजारा इन खुशी या इन मिलाद के मौके मते पिंजे तन मन दन या वक्त की कुर्बानी देनी उलमाए किराम इनके कुरानी मजीद जी एकड़ी जबरदस्त आयत जी तफसील बताई अल्लाह ताला इरशाद फरमाए जो कुल बिफ़ज़लिल्लाही व बिरहमतिही ऐ मुझा महबूब आई फरमाए छो मुझे बंदे के या आई फरमाए छो आधी उम्मत के और फरमाए छो कुल बिफ़ज़लिल्लाही वो बे रहमते ही अल्लाह ताला जो को आमते नेमतू अने रहमतू नाज़िल फरमाए तो वो बे रहमते ही फबे ज़ालिक फलयफ़रहू अल्लाह ताला जी इन अता करदा नेमत जेंजी खुशी में जेंजी हासिल करे करता बाद इनकी खुशी जे निजारा या इनकी हासिल करे करता बाद या मेड़े करता बाद फरहत मनायो अने इन नेमत के बदले में खुशी जो इजहार करो ये आयत मफहूम है अल्लाह ताला अगर पाके नेमत अता करे तो इन नेमत के बदले में पा अल्लाह ताला की बारगाह में शुक्र पण अदा करियो अने इनके साथ इन नेमत की खुशी पण मनायो बेशक मिसाल के तौर पे अगर कें इंसान के घर में अल्लाह ताला औलाद अता करे कई साल करता बाद अगर औलाद मिले कि औलाद कुर है ये अल्लाह की नेमत है अने जने अल्लाह ताला इनके औलाद से नवाजे अने नेमत अता फरमाए तो अल्लाह ताला अता फरमाए अने जने नेमत मिले तो हाने बंदो कुर करेंगे इन अल्लाह ताला की अता करदा नेमत ये जो शुक्र अदा करेंगे अल्लाह की बारगाह में शुक्र करींदो जा आए मौला मुझी ताकत ने औकात ना है जा आम इन नेमत के काबिल बना पर तू रब भई है जो कोई नेमत अता फरमाए ऐ रब आओ तो जो शुक्र पण अदा करिया तो अने इन नेमत के बदले में आओ तो जी अता करदा नेमत जे मते खुशी मनाई बेशक ती औलाद दी नेमत एड़ी रीते मिसालों की नहीं देनो या अगर अल्लाह ताला के इंसान के माल अता करे तो माल की खुशी अगर अल्लाह ताला बीमारी में जानो तंदुरुस्ती अता करे तो तंदुरुस्ती की खुशी अगर अल्लाह ताला इनके वालिदैन की दुआ अता करे तो इनकी खुशी अगर अल्लाह ताला इनके ओहदों ने मनसब अता करे तो इनकी खुशी अल्लाह ताला अगर इनके बेहतर रिस्क अता करे तो इनकी खुशी अल्लाह ताला अगर इनके पसंदीदा चीज अता करे तो इनकी खुशी थींदी इतरेड़ा करे ने अल्लाह ताला ही नेमत अला बेशक बेशक जी तो हर नेमत उतारे ली रब जी है तो कदाच औलाद मते खुशी माल मिले मते खुशी रिस्क हासिल करे ते खुशी तंदुरुस्ती हासिल करे ते खुशी तो अल्लाह ताला हिन पैगंबर इस्लाम के तो वो रहमत मनाए करे ने हलाए है जे जेना करे ने अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाए जो वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन ऐ मुजा महबूब असि आके इज न हलायो बल्कि सजे आलम ला करे ने रहमत बनाए करे ने हलायो है तो ऐ मोमिनो जने अल्लाह ताला मोहम्मद मुस्तफा के पाला करे रहमत बनाए करे ने हलाए अने तमाम रहमते जो सरदार बनाए तो भला ई आयो कदे ई रहमत आवई बारो रबीउल अव्वल जो अने पामते हक है जे इन रहमत अने नेमत की खुशी में मिलाद उन नबी के पास धाम धूम से मनाए बेशक बेशक क्या बात वाह ये खुशी है मेरी करता वदारे खुशी ई है अने उलमा ते ई चेता हदीस से पाव की रोशनी में जे ऐ मोमिन अल्लाह ताला अगर तो के ईमान में ने तो ई पर सदको विलादत मुस्तफा जो आईया ना अगर अल्लाह ताला तो के पेन जो कलाम कुरान मजीद अज तो दी नजरें जे सामने है
जेके पढ़ी करे अने राहे हिदायत हासिल करिए तो या जेंदी तिलावत करे अने तोते घर के रहमत से आशना करिए तो या अल्लाह जी नेमत जो नुसूल कराइए तो ये कुरान केजे सदके से आयो त चेता जो कुरान इन बारो रबीउल अव्वल विलादत मुस्तफा जे सदके से बेशक बेशक क्या बात है मिलाद नबी जो सदको है ये जो बारो रबीउल अव्वल है जेंजे सदके से अल्लाह ताला नेमतू अता के लैलतुल कदर जो तपा जिक्र सुया लैलतुल कदर पर पाके याद ना है या अल्लाह जो रसूल फुला लैलतुल कदर हासिल करा खबर है अगली उम्मते जी उम्र गच वे केंजी 500 वरी केंजी 800 वरी केंजी 1000 वरी जने हितरी मरे उम्र होई जने हुजूर ले सलातो सलाम आया तो हुजूर जी उम्मत जी उम्र कितनी 60 वरी 70 वरी 80 वरी 100 वरी जी 100 वरी में मारू इबादत कुर करेंगे नेकियों कुर करेंगे सहाबाए इकराम जरे ख्याल पैदा क्यों जे कयामत चोडी मरे उम्मत तोड़ा होनी हो अने मैदाने मैशर में तू जो को 800 1000 वरी उम्र कडे होयो वो तो असा करता नेकिए में वदी वेंदा करता नहीं किया मदी में दाऊ तो हाने अल्लाह जो रसूल फरमाई था ऐ मुझा रब तू मुके रहमत बनाए करे ने हलाए है ही तो जा बंदा अने मुझा उम्मती मुके रहमत मनिए तेना करे की कर नुजूल तक कर अल्लाह ताला फरमाए ऐ मुझा महबूब मन को के कुर खपे ऐ अल्लाह ताला तू अता कर अल्लाह ताला फरमाए जा ऐ मुझा महबूब अगली उम्मतें जो हाल ही हो जा अगर गुनाह करे तो इनकी पेशानी मत गुनाह लिखा दी अगर ये गुनाह करे रात जो तो सबू जो दरवाजे ते गुनाह लिखा दे अगर गुनाह करे तो जाहिर में इन जो इजहार दिए पर ऐ मुजा महबूब आजे अचे से इन उम्मत के गुनाह की आउ लिखाए सुन गुनाह लिख जी दिया लिखाना ना बल्कि हुजूर जी हदीस है जल्ला ताला फरमाए जे ऐ मूसा अलैहि सलाम पूरे सीना ते الخصائل الكبرى میں امام جلال الدین سیوطی فرمائیں تا جب موسی علیہ السلام کے اللہ تعالی فرمائے یا اوی کڑی ایڑی امت پیدا کرین ہو سے اے موسی علیہ السلام جو کو گناہ جو ارادو کری بھی پر گناہ نہیں لکھائے جی کیا بات موسی علیہ السلام جو رب ان امت کی مجھے امت بنائے اللہ تعالی فرمائے نا موسی علیہ السلام چہتا رب تنے اگر یہ گناہ کریں بھی یا گناہ جو ارادو کریں دی تو گناہ کریں دی تا تو جیاسو دی گناہ نہیں کرے ارادو رکھے ہیں گناہ نہیں لکھا جی اگر گناہ کرے گی نہیں تو گناہ لکھاؤں بے شک ان جی مقابلے میں وری اللہ تعالیٰ وہی فرمائے اے موسیٰ علیہ السلام آن کی خبر ہے عید امتوں بھی یا اگر نیکی جو ارادو کریں دی نام اعمال میں نیکی لکھا جی جی کیا بات اللہ تعالیٰ یعنی فرمائے حضور جو مولا اور اضافہ کر खाली इरादो के त नेकी लिखानी पर नेकी करे गणे तो हुजूर फरमाई था जे अगर नेकी करे गणे ते हिगड़ी नेकी जी बदले में दो नेकी जो सवाब बराबर दो नेकी जो सवाब कुला अगर हिगड़ी नेकी करी दो तो दो नेकी वो लैलतुल कदर ने लैलतुल कदर खैरुम मिन अल्फ शहर आके कुर खमर जे लैलतुल कदर पूरो है हुजूर अलैहि सलातो सलाम फरमाइन था जे अल्लाह ताला लैलतुल कदर जी रात अगर के मोमिन के अता के ताकि खबर है कि तुरु सवाब है अगर एकड़ी रात लैलतुल कदर में नहीं अने मोमिन अल्लाह दी बारगाह जी में जा रहा इन लैलतुल कदर जी रात में इबादत के नेकी के रब के रिजा है तौबा व इस्तगफार के अन्या सबू जो सूरज उगियो ना है अल्लाह ताला इन हुजूर जो मसी यानी मोमिन के 83 वरे अने 4 महीना रात अने नी इबादत करे जो सवाब अता करे ये सवाब करे जो है मिलाद नबी जो सदको है जे कयामत चोडी अगर ई मोमिन जने उबीनो अल्लाह ताला हुजूर जुम्मती के इबादत में नेकी जे सवाब में इजाफो करीदो इतने ना करे ने अल्लाह ताला फरमाए आई मोमिनो आई मुझे महबूब दी मिलाद की मनाए मने को बियो सवाल है देहवर को इंसान पैदा थियो तो उन जो तो बर्थडे मनाया पर हलियो वियो
इंतकाल करे रहे हो तो हाने उन जो जन्म नहीं की तो हुजूर अली सलातु सलाम जैकी अल्लाह ताला खाली मौत जो जायको चता खाली मौत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैजी जाते बारी जा जाते रहमतुल आलमीन वटे हाजर थई अन पाछी अली यानी हुजूर अली सलातु सलाम हयातुन नबी हयातुन नबी आका अली सलातु सलाम एकड़ी हदीस पाक जी में जा रहे त्रेला करे तो फरमाए आए मोमिनो आए मुके ई न समझ जा या अगर आऊं पर्दो करे भी उसे तो आला करे ने की फायदो ना हुजूर हयातुन नबी अगे आले आ जाओ कुरानी मजीद एकड़ी आयत मुबारका तिलावत कई है खुतबे मसनूआ कना बाद जे में अल्लाह ताला फरमाए या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबशिरन व नजीरा आलादर कौन माना के वंजी खबर है आलादर के में माना करता तर्जुमो करीता अने चैतान जो अर्थ है या ऐ गैब की खबर देने वारा प्यारा नबी ऐ गैब की खबर देने वारा या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिद व मुबशिर अनादर चेता जो शाहिद जो अर्थ है हाजिर और नाजिर अकीदे जो मसलो है हाजिर और नाजिर इन जो अर्थ है या अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिनजी मुबारक कब्र पाक में हयातुन नबी है आप जिंदा हैं अने हयात हैं पर अल्लाह ताला मुझे आका की उताकत वो कमाल अने वो शर्त अता फरमाए जब पैगंबर सलाम जैके अल्लाह ताला ई मनसब अता फरमाए या अगर चाही अने इरादो करी तो पूरी दुनिया में जा रहा जेना पर चाही पल बार जे में जा रहा हुजूर सैर करे सके क्या बात सुभान अल्लाह वाह वाह हुजूर ने सलातो सलाम जी गई शान जब अगर कब्र पाक में जा रहा जलवा फरोज नहीं अने कदा चाही तो सजी दुनिया के इन तरीके से दिसी सके था जी पा पा जी हथारी के सो ये सुन्नत वल जमात यानी आका अलैहि सलातु सलाम चाही तो पिन जो दीदार पण ता करन था अने अगर को पुकारे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सलाम करे या सलाम अलैका या सैयदुल अंबिया तो पैगंबर सलाम जेना करे दूरी की जरूरत ना है इतने दूरी करता बात पर पैगंबर सलाम उन्हें ईमानदार के सवाल जो जवाब पर दी इन्हें ना की दे जिन जा रहा सहाबा इकराम जो दौर हजरत अबू बकर सिद्दीक के दौर में सहाबा इकराम को कहना आप जमाने जे आप के जमाने में कोई माहौल हो या हर सहाबी रसूल जड़े पर की थींदो हो तब पुकारी ना हो या मुहम्मदा या रसूल अल्लाह बेशक बेशक याद जो थी गए वक्त पा नातिया कलिमात न था जे मिजारा ही लफ्ज अच्छी जी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या नारे रिसालत लगाई न था है अहले सुन्नत वल जमात नारे तकबीर अने नारे रिसालत लगाए त नारे रिसालत मते खाली पा ही न था चो या रसूल अल्लाह खाली खाली पा ही नता चो नबी अल्लाह खाली पा ही नता चो मोहम्मद सरदारुल अंबिया ना पांजा उलमा पांजा अकाबिर अहले इल्म ये तमाम सबूते से जवाब नहीं था जब जरे नारे रिसालत चो आ जे तो आवाज ही में करे जे या रसूल अल्लाह कुला इतने ना करे ने जे या रसूल अल्लाह जी निदा में या इस्तियादिया मतलब जरे हुजूर की पुकारी उठा तो हुजूर अली सलातो सलाम पांजी निदा अने पांजी आवाज के सुने अने हां ईद नाम है ईद जात है ईद हुजूर जो कलाम है ईद हुजूर जी जात है जे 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 नाम में अल्लाह ताला बेशुमार पाला करे बरकतू लिखी नायो मिलादी मुस्तफा जी इन मनसब मते नातिया कलिमात पढ़े था हुजूर जी नात पढ़े
पापा इन अल्फाज के गुनगुनाई पांजे ईमान के ताजो करियो अने या रसूल अल्लाह जे अल्फाज मते पर गौर करियो कुर्ते को आशी इन जन नाम में चेत जो तुम में करके उनका चर्चा अपना दिल चमकाओ ऊंचे में ऊंचा नबी का झंडा अजमत वाला नबी का झंडा घर घर में लहराओ पुकारो या अल्लाह पुकारो या पुकारो या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह के नारे से हमको प्यार है या रसूल अल्लाह के नारे से हमको प्यार है जिसने ये नारा लगाया उसका बेड़ा पार है पुकारो या रसूल अल्लाह पुकारो या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह सरकार की आमद दीवार की आमद मक्की की आमद सोने की आमद सच्चे की आमद मदनी की आमद प्यारे की आमद मदनी की आमद आता की आमद यूं ही करके उनका चर्चा जन्नती बन जाओ ऊंचे ऊंचा नबी का झंडा हर घर में लहराओ पुकारो या रसूल अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह नारे तकबीर नारे रिसालत आमद मुस्तफा सुभान अल्लाह सुबह तैबा में हुई बटता है पारा नूर का सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का मैं गदा तू बादशाह बने दे पियाला नूर का नूर दिन दूना तेरा दे डाल सदका नूर का तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का तू है ऐने नूर तेरा सब गराना नूर का पुकारो या रसूल अल्लाह शान में और शान अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है मूसा अलैहि सलाम के तूरे सीना ते अल्लाह ताला फरमाए ते ही ता दर्जा आई गुनाह करीमो तने लकांदो यानी इरादो करीमो नहीं लकाजी नेकी करीमो इरादो करीमो लकाजी वेंदो इन बेई शान ई है या अचींदा मणी करता छेले पर आए मूसा अलैहि सलाम जन्नत में मणी करता पहला ने जन्नत में पहला दाखिल थींदा तो मूसा अलैहि सलाम चेता ऐ रब इन उम्मत की मुझी उम्मत बनाए तो अल्लाह ताला फरमाई आंजी उम्मत नहीं बने तो ऐ रब किन नबी की उम्मत है अल्लाह ताला फरमाए ये अचे वारो नबी बारो रबीउल अव्वल जो को मुझो महबूब है के जो नाम है मोहम्मद मुस्तफा के जे सदके से शान अता कई है अने ई मुझे नबी जा गुलाम है जो को अचींदा मणि करता चेदा अने जन्नत में मणि करता पहला बात क्या बात बहुत खूब माशाल्लाह क्या बात जन्नत में जावेंदा सी पांजो यकीन है पर वेंदा सी की चुपचाप वेंदा सी
खाली इंज वेंदासी ना खुशी मनाए ले वेंदासी कयामत जो माहौल त अलग हुंदो कयामत जो हाल ही हुंदो जे हेडा पांजो पैगंबर इस्लाम हुंदा जेना करे ने पा खुशी मनाऊ था जैसे मोहब्बत करी था जे के हाजिर नादे समझो था ई पैगंबर इस्लाम जने कयामत जो थींदा अने कयामत जो मुजो आका गिया हुंदा अने पाइनी जे पुटिया हुंदा सी त पा कोतो ना आशिक के नक्शे के बयान करे अलादर नदा थे सभा वो चले हाय हाय के बाग फले वाह के फूल खिले क्या बात दिन हो भले हाय हाय वाह अलादर चैन कलाम की माना समझो जी सभा वो चले सभा जो मतलब है या हवा वो हले कई हवा हले जब मुझे आकाश हूं करे कयामत चोड़ी तपिश गर्मी ए वरी गर्मी लगी पई है पामते या इडा जिकी की पण वातावरण टेंपरेचर रहे इन में जारा कोए हाई लेवल की एसी खणी अचे त केडी फरक है जी फरक अचिन तई तो दुनिया जी एसी हुंदी ओडा अल्लाह ताला कयामत चोडी महबूबे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलाइंदो अलादर चेता तने मुजो आका अचीमा तने मोमिने जो हाल ही हुंदो जने जिस्म करी करे अने ओडा कयामत तो तपदा हुंदा जो आका अतींदा त जिस्म मते नूरानी थदी हवा थी क्या बात बहुत खूब माशाल्लाह वाह वाह अलादर चेता जहा ओडा ही थींदो फुरतींदो सभा वो चले हाय हाय के बाग फले चेता जी जने थदी हवा लगदी तो को थदी हवा से बगीचा त खिले ना हाय बगीचा त खिले कि न खिले चेता क्या बगीचा हुंदा चेता मिलाद मनाए वारे आशिके दा बगीचा हाय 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 वाह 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 सभा वो चले के बाग फले वो चेता जो फूल खिले क्या बात फूल खिले जो मतलब है फूल मुस्कुराई है जी चेता जने आशिक हुंदा तदी हवा लगदी अने जने तदी हवा में बगीचा खिलदा अने मुजो आका दिसांदा तो फूल खिलदा मतलब आशिक मुस्कुराईंदा आशिक मुस्कुराईंदा चेता जो सभा वो चले के बाग फले के फूल खिले के दिन हो बने अलादर चेता चतरे बलियाने कयामत चुनी अचे इंशाल्लाह जी बले अचे कयामत चुनी होए के बाग फले के फूल खिले के दिन हो बने वो चेता लिवा के बले सना में खुले रजा की जुबान तुम्हारे लिए माशाल्लाह जदा या रसूल अल्लाह जदे लिवाउल हमद जो झंडो आज हथ में हुंदो अने जने मरे गुलाम आजे करीम सींदा आए पैगंबर सलाम उना असा मत रोमा दो ना असा उना पर आदी मोहब्बत ते मजादा ना तू पड़ क्या बात बहुत खूब माशाल्लाह अने पो वेंदासी की खुशी में जन्नत में अने वो आशिक थे जी खुल्द में होगा हमारा दाखिला इस शान से खुल्द में होगा हमारा दाखिला इस शान से या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएंगे नारे रिसाला नारे माशाल्लाह मोहब्बत और हकीकत घनी है अल्लाह ताला इन मोहब्बत के साथ पाके जन्नत में दाखिल करे सुभान अल्लाह खुल्द में होगा हमारा दाखिला इस शान से के या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएंगे यानी मतलब ही है कि असा दुनिया के मिजारा पर जड़े पर पुकारया सी त या रसूल अल्लाह अने जने कब्र में रहंदा सी तने पण या रसूल अल्लाह अने मैदान महशर में अचींदा सी तने पण या रसूल अल्लाह यानी नारे में अल्लाह ताला शान रखे अगर नाम में जा रहा तो बरकत हुई अगर नाम गिनो ता अल्लाह ताला नाम की बरकत से असा की मुश्किलातें के खत्म कर सके न तो करे तारीख जी में जा रहा एड़ा कई हवाला अने हवाला ही सहाबा इकराम जा पांजो अकीदो की हुआ है सहाबा जो ना पांजो को अहले सुन्नत वल जमात जी अकीदे मते यू कि पांजो अकीदो है अकीदा है अहले सुन्नत सहाबा इकराम जो अकीदो
अने सहाबी जो अकीदो हो ये पुकारी ना हुआ या मोहम्मद या रसूल अल्लाह अली एतरो ना है शाह वली अल्लाह मुहद्दस देहलवी और फरमाई आप इनकी सनद लिखे हो सनद मथानों पर सनद जड़ो आयो जी अने पिंजे शागिर्द ने की पिंजे शहजादे के पर सनद देना है शाह अब्दुल अजीज मुजद्दिद नहीं उन्हीं के पर इनकी सनद देना है कुरेजी किन कलेमाते हैं सनद देना है नादे अली नादे अली गाने वक्त ही पढ़ता हूं जी पांबो पढ़ो अने तसव्वुर पारा घने वक्त जिना अटके था उन्हें हजरत अली के नाम से मदद मांगी बेशक बेशक बोला इतने ना करे ने कि अल्लाह ताला नाम अली में वो ताकत रखे हैं जो अगर कोई नाम अली पुकारे करे अने सद करे तो मौला अली के सदके से अल्लाह ताला मुश्किल कुशाई कर बेशक बेशक वाह इन मती पर आला हजरत नता या इलाही रहम फरमा मुस्तफा के वास्ते अने वरी वो अल्फाज थे तो या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के आयो आने मुश्किलें हल कर शहे मुश्किल कुशा के वास्ते कर बनाए रब शहीदे कर बना के वास्ते ना नाम में बरकत है शाह वरी अल्लाह मुहद्दस देहली कौन फरमाई का नादे अली जो अर्थ करो है नादे अली यम मजहरिल अजाइब चेता जो आए अली अल मुर्तजा आई अल्लाह ताला जे अजाइब में जान विकड़ी अजाइब है जो के मौजू अलग तीन तो तैना करे खाली नुक्तों से आते जी जाइन अजाइब में जानू अजाइब है अवलन नकफिन नवाइब कुल्ले हम्मिन व हम्मिन सयन जली बे नबुवते का या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बे विलायते का या अलीयो या अलीयो या अली क्या बात नारे हैदरी या मौला मुश्किल कुशा क्या बात वाह ही समझ है एंड जो अर्थ है जाए हजरत अली अल मुर्तजा आज नाम अल्लाह ताला अजायब में जानो करो नाम रखे हैं अने आज नाम में बरकत है कि कई मुश्किलात कई परेशानियों अने कई गम अल्लाह ताला आज नाम पुकारे से खत्म कर चले तो या रसूल अल्लाह आई असान की खबर के लिए करियो आई अली अल मुर्तजा असान की मदद करियो आई अली अल मुर्तजा असान की रहबरी करियो आई अली अल मुर्तजा असान की खैर ख्वाही करियो तो मतलब है या अगले जो यकीद हो अने अगले जो यसूल हो तेनी के हयात अने जिंदा समझी करे अने पुकारी ना ये उन्हीं जो अकीद हो आए ये अल्लाह ताला उन्हीं ला करेशान अने अजमत रखी अने नाम में तासीद है नाम में अल्लाह ताला हुजूर दे पुकारे में अल्लाह ताला कमाल रखी हुजूर अलैहि सलातो सलाम ये जी हदीस पाक है जो हुजूर फरमाई ता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे जो मतन ही है कि आए मोमिनो मुजी विलादत यानी मुजो जाहिरी हयात रहो ई पण आला करे ने बरकत है फायदेमंद है अने मुजो विसाल केनो पण आला करे ने बाई से बरकत ने फायदेमंद है सहाबाए کرام چے تو حضور یہ تا سمجھیا سی جان جی حیات ہی اساں کرے بائی سے برکت ہے پر ہاں جو پردو وصال تو حضور فرمائی تا یا اے صحابیوں اے مومنوں آن جو قبر دی نجارہ مینو یعنی مو جو قبر دی نجارہ مینو ان کرتا بات آنا کرے نہیں برکت اتنے نہ کرے ہے یا اگر اے حیاء آن ظاہری حیاء تیاں تو اے پن آنا کرے نہیں رہنمائی انہ ہدایت چا رستہ انہ چلے قبر میں ویندو سے آجا آمال اگر مجھے سامنے پیش کرے میں اچھیں گا اللہ کی بارگاہ میں آنا کرے دعا کریں دو سے انہیں اگر گناہ پیش کرے میں اچھیں گا اللہ کی بارگاہ میں آجی گناہ کی مغفرت کی دعا کریں یہ حضور جی شان ہے تو حضور علیہ السلام قبر پاک میں حیات النبی جے جی پا میلاد منائی اگر کوئی انچے جو حضور علیہ السلام हयात आई तपा दिसो को न था ये सवाल अजीब ना है पर हां इतरो जरूर है
जो हुजूर अली सलातो सलाम जेंजी अगर जियारत केनी आए तो सौती पहला तो जो दिल इश्क वारो पतो हम तो या ना पतो मुनाफिक के हुजूर दीदार चाही तो नहीं सके था पर उन जो कलमा ने दिल इतनो दंगो है कि जेड़ा मुझो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीदार अता नता करी पर हां इन जमाने जे में जा रहा एड़ा उशाक एड़ा आशिक नहीं कि जने तो हुजूर दी मिलाद हुजूर दी मोहब्बत अने हुजूर दी इश्क जे में जा रहा नातू पड़या गुनगुनायो अने जने पर हुजूर के पुकारयो तब पैगंबर ने सलाम पर्दो हटाए करे अने उनी आशिक के पिंजो दीदार अता सुभान अल्लाह आज पण दीदार अता करी कसीदा बुर्दा सयानी पण कसीदा बुर्दा मतलब करो है कसीदा चादर चादर समझो ता पूछे जी चादर अचे इन किस चादर चो है इन कसीदे जो नाम कसीदा चादर कुदा है ताकि नाम सा कदा न जानना हुंदा तेरे अल्फाज पढ़ दो सही ताकि याद अचे जी वो अल्फाज आई कोड पढ़ो ताकि पांजो ईमान ता तो थी बेशक बेशक इनके पढ़दा त लज्जत अची जी क्यों कसीदो है लेखन वारा ही हजरत इमाम बुसीरी रजी अल्लाह हाय हाय वाह वाह आप आशिक रसूल हैं जी अने आपके पैरालिसिस थी आई लकू अने लकू थी कड़ी बात नहीं जा रहा तो आप चार पाल मते लेटी गया समान गुजरियो कई वरे गुजरिया आपकी तकलीफ तंदुरुस्त न थी शिफा न थी वो अखीर में आप विचार हो यार मुझे विपड़ो हथ कम करे तो आऊं हुजूर जी मोहब्बत से में जा रहा तदाच कुछ ही न तो सगा तो हथ से भले ऊं तो हथ है पर हथ से लिखाता करो एक लिखाता करो इमाम मुसीरी रहमतुल्लाह अलैह चेता आज भाई मुके को कागज ने वो पेन दो ताऊ हुजूर जी नात लिखो नात लिखियो अल्फाज लिखियो पुकरीम लिखियो जको इश्क इजहार क्यों लिखी करे अने आप इन जी तकिए नीचा रखी और क्यों अक लगी जड़ो अक लगी पर्दा हटी गया पर्दा हटिया दूरी खत्म थी वही हिजाब दूर थिया दूरी खत्म थी पर्दा हटे करता बाप इमाम मुसीरी फरमाई था जब चांद साथो तो मुझे गर्जे में जा रहा रोशनी रोशनी है अने पर्दा हटे करता बाप जब बिसातो तो मुझे महबूब मिठो मुस्तफा तशरीफ गिरी आया सुभान अल्लाह वाह वाह क्या बात जरे हुजूर जो दीदार थियो जी तब ताकत ना है जो अबो तैक करे अने हुजूर मते सलाम पेश आए हैं कुला के जिस्म फालिक वाल जता पर अदब क्यों से अने अदब जी साथे की पढ़ेला करे जो से इमाम मुसीरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाई था या ए इमाम मुसीरी आके खबर है असी कुलाया है या रसूल अल्लाह मुझा तक किस्मत चमकी भी आओ मुझा तक मुकद्दर चमकी भी आओ जो आई दीदार अता के आया इमाम मुसीरी फरमाई था जो हुजूर चेता ए इमाम मुसीरी मुके वो ना सुनायो जो को अज ही लिखे आया जो को कसीदो लिखे आया नहीं सुनायो तो हरा या रसूल अल्लाह सुनाया की हद से लगा दे तो जबान कुछ ही नहीं सके एकड़ो सजो जिस्म जो हिस्सो पानी जने लकवे जे में जा रहा है इमाम मुसीरी चेता जो हुजूर करीब किया अची करे ने पिन जो नूरानी दस्ते अकदस जे की अल्लाह ताला वो शान जो मालिक बनाए हैं के में जानो हजारों मौजजा है अल्लाह जो रसूल अची करे जाई हथ फेरी ता चेता जी फेरी ना व्या मु जो पूरो जिस्म बिल्कुल तंदुरुस्त क्या बात बहुत खूब माशाल्लाह वाह वाह बिल्कुल सलामत अरे इमाम मुसीरी रहमतुल्लाह अलैह कसीदा बुर्दा सुनाई ता अने कसीदा बुर्दा फुर सुनाई पापन पर आई क्यों कसीदो है मौलाया सल्ली व सल्लिम दाईमन आबादन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ी कुल्लिहिम मौलाया सल्ली आमानन आला हबी मिलता खैरे खल्के कुल्ले ही मी
محمد السيد القومين وسط عليهم محمد السيد القومين وسط عليهم والفريقين قرب ومن أجاني مولايا इमाम मुसीरी कसीदो सुनाई था या बे अशआर कही है जड़े आप इन कलिमाते के पढ़या हुजूर खुश थी था मेरा तो कितना खुश नसीब है जे जे जी नात पढ़ा देती वो पैगंबर सलाम उन्हीं उस शाह के जी सामने उबान भला ये मंजर कितना खूबसूरत कलिमात पढ़ी गणो हुजूर पसंद क्यों राजी थिया खुश थई करे अने अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ गया इमाम मुसीरी फरमाई था या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जो कोई शिफायाब क्या या दुनिया जी के दवा की ताकत ना है जन लकुए की खत्म करे पर या रसूल अल्लाह आ जे सदके सल्लल्लाहु ताला शिफा देने हैं पर दुनिया की कुर्चा सवारे मारू पूछदा जब तो के फायदो पूरे में जाते हो पानी में जाते हो जड़ी बूटी में जाते हो मिट्टी में जाते हो पैने में जाते हो कुरे में जाते हो हुजूर चेता चौजे मुझे महबूब हाथ फेरे गया आए हाय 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 वाह वाह हाथ मेरे नहीं या रसूल अल्लाह चौदो से ता करो पर दुनिया जो सबूत मंदी हुजूर फरमाई ता अगर सबूत कपे तो आओ राधी तय करे इन कसीदे के सुनी करता बाद हुजूर पेंटे कुल्ले मतानु चादर करे था अने चादर अता करे ने चेता कि अगर कोई सबूत मंगे तो आए मुसीरी ये सबूत मुझे चादर अता क्या बात माशाल्लाह इतने ना करे ने कसीदे जो नाम कसीदा ए गुरदा रखे में आयो यानी चादर वारो कसीदो ये इतने ना करे चे में आयो कि आए मोमिनो उन ईमानदार जो कीदो हो या जने पुकारिंदा हुआ पर्दा हटी रहना हुआ अने पैगंबर सलाम उन गुलाम के दीदा अता करेगा बेशक बेशक और मिलाद उन नबी ही जन का मनाई बाकी पागल ने चरिया नहीं हूं जब पांचों वक्त पांचों माल पांचों कीमती समय ईद वेड़ थी हूं पर हां इतने ला करे वेड़ थी हूं ता जब जिकी अल्लाह ताला अता फरमाए इस सदको मोहम्मद मुस्तफा जो बेशक बेशक मुस्लिम शरीफ हदीस ना है والله يعطي انما انا قاسم اللہ تعالی مالک کہے عطا کرے تو انے آو ان خزانے کے غلام انے عاشق میں بانٹیاں جی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس شاکے کے دیدار کرتا تھا پیغمبر اسلام رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے اللہ تعالی او شان عطا فرمائے جو اس شاک दीदार पण करी ता अने मदद पण मांगे ताने दीदार त केनु जायज है पर मदद मांगनी कराज को ईचे या अल्लाह के सिवाय बेकेवटी मदद मांगनी मनाई है तो मनाई है इकरार है इनकार ना है अगर अल्लाह के अल्लाह सिवाय बेकेवटे रब मनी करे ने मदद मांगनी ना जायज शिर्क है पर हां अगर अल्लाह जो महबूब है अने रब जी अता करदा इन वटे नेमत है अने पुकारियो ता या रसूल अल्लाह उनजर हालना त यकीनन अल्लाह जो रसूल पेंटी निगाह नबूवत से पाजे हाल मते करम करी बेशक बेशक वाह ने की गाल जी घणे वक्त आई उलमा ही सबानी एकड़ी दुआ सोया कई जने दुआ इमाम साहब करिए आलिम करिए अहले इल्म करिए तरे अल्फाज कने ली खमसतन उत्फी बिहा हर गल वबा इल हातिमा जी वो अगर अहले इल्म की खबर है ना अल्फाज जी ली खमसतन उत्फी बिहा ली खमसा मतलब है ए अल्लाह ताला की पंज नाम जी या ये पंज तन ली खमसतन उत्फी बिहा हर रोल मोबाइल हातिमा अल मुस्तफा वल मुर्तजा वाह वाह अल्लाह ताला ही जो को पंज नाम है इनकी बरकत से
مجھے مشکلاتیں کے ختم کر. بے شک جی مدد مانگے تم جی. خمسطن اطفی بہا حر الوباء الحاتما المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما. مطلب مصطفیٰ ما فاطمۃ الزہرا حضرت علی شیر خدا ان کے ساتھ انہی جا بچہ یعنی حسنین کریمین المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ یعنی اے اللہ تعالیٰ کی پنج نام آئیں جن کی برکت سے مجھے مشکلاتیں کے ختم کر. اس شاہد چیتا کہ جنے پنج نام گنے میں آیا اللہ تعالیٰ کئی کہیں مشکلاتیں کے ختم کر. جی بے شک بے شک. تائی عنوان کے سمجھوتا حضور علیہ الصلوۃ والسلام حیات النبیین انہ حاضر الناظر. حاضر الناظر جو مطلب کوئی این سمجھے ہدائیں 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 نا. حاضر و ناظر جو مطلب ہے کہ اگر حضور چاہیے انہ آپ جو ارادو تھیے اس شاہ کے جے حال کے دسیں تب پانجی ہن محفل میں پر حاضری ہوں. بے شک بے شک. اڑا کئی عاشق نہیں جو کو محفل جے مجارا وٹا ہوئے ہزاروں مالو انہ تین جے وچ میں انہ ہکڑے عاشق کے پنجو دیدار ہوتا ہے. واہ اڑا گنے واقعاتیں سنے ہوں جی جی جی. جو کہ اگر مرے ان واقعات متھے وہدا سی تو پانچ وقت ختم تھی اواں کے خالی دلیل کے طور متھے چاہوں. حضور غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی جو عقیدو کرو شیخ علی حیتی جو عقیدو کرو خبر ہے غوث العظم کڑے وقت واز کریں تا تقریر چالو ہے ان نیچارا حضرت علی حیتی بیٹھا دورانی واز حضرت علی اک کے بند تھی نظر بند تھی جڑے اک بند تھی تے بیا مارو کو وچاری تے لگ بھگ ان کے جولو آئے ہیں ان پا الا ماشاءاللہ اگر پانجی اک بند تھیے تے لگ بھگ تپا وڈے وڈے محلاتے کے رسونا کلا کے سجو دی رات نے دی عید وچاریں ماں دولت ملکت جائیداد ہل کے نقصان پہنچانے میں الا ماشاءاللہ میں ہی گل خیال کئی گمان غلط تھی پر ان جگہ مت نیکو کارے جا خواب لگ. حضرت علی حیتی جی نظر بند تھی غوث العظم رضی اللہ تعالی تقریر چالو ہے انے اچانک اسٹیج متھا اتریا واہ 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 نیچے اچھی کرے انے حضرت علی حیتی کے سامنے نیرن لگا جیڑو ہی حضرت علی جی نظر دے سامنے نیرو جراوار تھئی حضرت علی حیتی اکھ کھولے انے مسکرائے. اب جو چہرو تو مسکرات مارو حضور ہو سے پاک پر مسکرائے. حضرت علی حیتی فرمائیں تا اے مجا شیخ کلا مسکرائے ہو اے کلا مسکرائے ہوتا ہو سے پاک پر ادب سے ہوا جانے ان کے نظر سے نیرو تو ادب سے ہوا. حضرت علی حیتی چہتا اے مجا شیخ کلا مسکرائے ہوتا. حضور غوث پاک چہتا جا این اک کھولے بیرو کلا مسکرائے جا اے مجا شیخ اتریلا کرے نے یا پیغمبر اسلام حادی دو جہاں جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جے جی حیور جو جا آؤں زیارت کے ساتھ غوث پاک چہتا جا اے علی حیتی اللہ جی عزت جی قسم جن جی قبضے میں مجھے جان ہے آئیں نظر بند کرے مجھے نانا جی زیارت کیا انہیں عبدالقادر اک کھولے کرے انہیں مصطفیٰ جی زیارت کیا. کیا بات سبحان اللہ سبحان اللہ. یوں نہیں جو عقیدوں ہیں جی جے کہ اللہ تعالیٰ تمام اولیاء جو استمدار بنائیں یوں نہیں جو ایمان ہیں کہ پیغمبر سلام اور رحمت عالم حادی دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم حیات النبی پڑھائی انہی لا کرے پردہ کوئی پردہ نہیں انہی لا کرے دوری کوئی دوری نہ ہے. ارے جب ہکڑے بندے جے وچ میں دوری نہ ہے تو نبی جے وچ میں دوری گرا آئیے نا جی. اگر کہیں وٹی موبائل ہے ان جو کنیکشن سیٹلائٹ سے نیٹورک سے کہ الگ الگ کدا فیچر سے ہیں انہیں دنیا میں یہ جگہ متھے بیٹھا مارو اگر ان جو بڑے ان کے کنیکشن سے جوائنٹ ہے تو ان کے دسینتوں سے بھی اگر ہکڑی جگہ متھے سینکڑوں جگہ متھے نتو ڈسا جی
अगर हिकड़ी जगह मता प्रसारण थिए सजी दुनिया मती नसे अरे जरे दुनिया जा अनपढ़ इंसान अने जाहिल इंसान जरे हिकड़ी जगह मता नु सजी दुनिया के मेरे सगे ता तो भला बतायो पैगंबर सलाम की शान करो होंगी अल्लाह ताला हुजूर के शान अता फरमाए जची पा हतारी के सोता कि मुजो आका सजी दुनिया के पिंजी हतारी मारी जी नसे वाह वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ये रहमत आलम मतलब है जब पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र पाक में मदीनतुल मुनव्वरा जी में जा रहा जिस्मानी तौर मते हयात नहीं हयात रखे अल्लाह ताला हयात पर रखे पर इनके साथ शान अता फरमाए कि इन्हीं के अल्लाह ताला कब्र में जिंदा पर रखे अने रिस्क पर अता बेशक बेशक बहुत खूब अने कदाच कहे जहन में कोई सवाल पैदा थी इन मत एक दलील सुन जी कई दलील है महराज वारी हदीस से मिजारा पा गणे मर्तबा सोया अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायो आऊं जने मक्का थी निकलो से अने बैतुल मुकद्दस वो से थे त रस्ते जे मिजारा मूसा अलैहि सलाम के बिठो से के कब्र जे मिजारा नमाज पढ़या आए हाय आए जी हुजूर अलैहि सलातो सलाम को बता रही था तो मूसा अलैहि सलाम कलीमुल्लाह मिनहुम मन कल्लमुल्लाह बेशक अल्लाह से कलाम करे वाला अल्लाह ताला आपकी शान ने अजमत रखे हैं ई मूसा अलैहि सलाम कब्र जे में जा रहा नमाज पढ़े था जे के हुजूर से था अने कोई अने हुजूर जी सवारी ता रही वनी थी अने बैतुल मुकद्दस बगा तो सवा लख या सवा बल्लक कमो में से नबी ने रसूल है के अल्लाह तो रसूल नमाज पढ़ायो यानी हुजूर इमामत करायो जानो हजरत यूनुस अलैहि सलाम के हजरत मूसा अलैहि सलाम के हजरत यहया अने हजरत ईसा अलैहि सलाम के अल्लाह ताला मक्कतुल मुकर्रमा जो हज करा बेशक मस्जिद कैफ के में जा रहा वो नमाज पढ़े था हुजूर ही फरमाई था मतलब ये है कि अंबिया इकराम मस्जिद कैफ में हाजिर हुआ जी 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 बेशक दियो जिक्र इना सवाल लकिया सवाब बल्लक कमोबेश नबी के नमाज तो पढ़ायो इला पर मूसा अलैहि सलाम हाजिर है वो हुजूर व्या मेरा के आसमाने ते पहलो बीजो त्रीजो चौथो आ सत आसमान अने जने नाम का सिदरतुल मुंतहा रब से कलाम करे अने जने पाचा भरया जने पाचा आया ता मूसा अलैहि सलाम पाचो इला उमन नायो बा इला बाबा आए पैगंबर इस्लाम कुर तोहफो मिले हो चाहे नमाज आए मुजाबी विनो आज ही उम्मत के तिल नमाजों मुकम्मल नहीं करे सके आई नमाज के ऊंचो कराए तो हुजूर पाचा गया आया पाचा गया आया पाचा गया आया यानी अमर जमर तई हुजूर नमाजों गटाइंदा रिया अल्लाह की बारगाह में वेंदा रिया मूसा अलै सलाम केदा मा आसमान जी हाने दा को सवाल है मूसा अलै सलाम एकड़ी जगह मते हुजूर फरमायो जे कब्र जे मिजारा नमाज पढ़े भई जगह मते बैतुल मुकद्दस में मस्जिद अक्सा में नमाज पढ़े था तरी जगह मते उना हुजूर जी बारगाह जी मिजारा नमाज के माफी अने ऊंची कराए की दरखास्त पर करी था मतलब ई है कि एकड़ो नबी जे के अल्लाह ताला शान देने जे कई जगह मते सफर करे जड़े मूसा अलै सलाम अगर दुनिया के मिजारा अलग अलग जगह मते सफर करे सके तो भला बतारो आगो ने मुझो आका सरदार अंबिया मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जेके अल्लाह ताला कितनी शान देने चारे चने चाहिए जिना चाहिए जिन वक्त चाहिए जितनी बार चाहिए हुजूर पिंजे कब्रे पाक में जानू दुनिया की सैर करिए पड़ता उन जगह ते विनय पड़ता उन जगह ते हाजिर पड़िए ता अने यानु पाचा मदीनतुल मुनव्वरा पड़ जी
یہ حاضر و ناظر امت مسلمان ان عقیدے مت ثابت قدم ہے، امت مسلمان ان خیال مت ان حد سودی ثابت قدم ہے کہ ان لا کرے نے علماء کرام بے حساب دلائل و حوالہ دیا۔ مطلب ہے یا اگر کوئی مومن حضور علیہ الصلوۃ والسلام جی بارگاہ میں صدا دے انے پکارے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان جی حال جی خبر گیری کرے۔ اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ ان جے کڑے کلام جی میں جا رہا ان مسئلے جو جواب میں اور تے ان جی عشق میں محبت وارے ان ایرو نہ ہے جے اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ جو کو بیان فرمایا کہ خالی اینج حوالے بغیر کلام لکھی چھڑیو نا، آپ جو کلام قرآن و حدیث انے صحابہ کرام جن جی سیرت جی احوال سی جی بے شک کرتے تعالی دے یہ جی کلام میں لکھے پھول سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو، پھول سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو کہ جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ساری یاد امتی جو کرے حال زار سے، فریاد امتی جو کرے حال سار سے ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو۔ سبحان کیا بات اگر چنتا جا اگر کوئی عاشق ہے تو مشکل میں کوئی تکلیف میں آئے مصیبت زدہ ہے اور فریاد کرے پکارے ندا دے یا رسول اللہ، ندا دے یا حبیب اللہ، ندا دے یا سید الانبیاء، اگر ہی پکارے انے جنے فریاد کرے تب ممکن نہ آئے یا اللہ دے رسول نہ سنے ارے نہ مومن فریاد کرے انے پیغمبر سلام ان کی خبر گیری کرے۔ بے شک بے شک بے شک جن حوالوں اگر خبر ہوئے تو فاروق اعظم کی خلافت میں ملے دوران فاروق اعظم کی خلافت میں حضرت خالد بن ولید، نام سنے آئے آپ جی خالد بن ولید کیے رہے رضی اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ جا او نیک بندہ آئیں ارے حضور جا صحابی آئیں جے جین کے اللہ تعالیٰ او مرتبہ عطا فرمائیں جے حضور جو معجزو یعنی موئی مبارک عطا فرمائیں، خالد بن ولید موئی مبارک بال مبارک حضور جو عطا کریں گے انہا ایڈا عاشق ہیں جب بال مبارک چے صدقے سے کئی جنگیں کے فتح کی کئی جنگیں کے فتح کی بلکہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تے ایمان تو موہ تے اگر بال مبارک کہیں تو دنیا دی طاقت نہ آئیں جو مجھے بال کے باقوں کر سکے، صحابہ کرام جو عقید ہوتا کہ حد سودی بلند و خبر ہے آقا علیہ السلام و سلام کئی صحابہ کرام کی بشارت ہوئی عقید ہو دے رہے ہیں ایماندار ہیں۔ ایک مرتبہ جنہیں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت لا کرے مکہ تھی مدینہ ویا تھی تو حضور جی ساتھ حضرت ابوبکر صدیق انہیں تلاش نہ کرے نے جڑے دشمن نکریا ان دشمن میں جانوں کہ دشمن آیا جن جو نام و سراقا پہاڑ جے ادھا جا صحرا میں پگائیں تا ایکڑو تیز رفتار گھوڑے سوار انہیں کے لجی کرے نے پٹھیا پجیا جی
حضرت ابوبکر صدیق نظر کری تا بے سینتا دی تو سورا کا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی فرمائیں تا یا رسول اللہ دشمن کو دی آئی جڑو حضور چہرے مقدس تیری تا میرے کرے نے چیتا اے سورا کا تو حضور جی الفا اے سورا کا تو جڑو تلوار میان میں جا کڈے ہوں اللہ جو رسول حکم دنا زمین جے مجارا اد گونے تیں دسی گیا جی حضور میار رجا دنو تریار جنے موقع آئے ہو سورا کا چیتا حضور رجا دیو آنے آن کوئی بار نہیں کریاں اللہ جو رسول فرمائیں تا اے سورا کا اے مون پٹھیا آیا ہے ہن مکے وارے جی لالچ نے ملکت متے ارے آن تا آن جے ہتھے جے مجارا دسا تو کہ کیسرو کسرا جا سون جا کنگن پہرے گا ہنے گال متے توجہ رکھ حضور کرے فرمائیں تا ہجرت کریں تا پر سورا کا پٹھیا یہ اے سورا کا کیسرو کسرا ان زمانے میں کیسرو کسرا اتری مہا ستا अने उन जे सोन जा संगन बड़ी मुश्किल गाल है बड़ी ओकी गाल है इतनी ला करे ने ई तक कने ख्याल न तो थी सके और सुराका चेता कि गाल अल्लाह दे रसूल दे जबान में जा सोयो से हम पाछ हो रही ईमान कितरो इन गाल में यकीन कितरो सहाबा इकराम जमानो गुजरे फारूक आजम जी खिलाफत में जा रहा ایک جنگ تھی دوران جنگ سامنے جو کو دشمن ہوا کہ قلعے جے مجارا پنڈ کے بند کرے گا تو قلعو جے میں پنڈ کے بند کرے گا پیک کرے گا انہیں جارے قلعے میں منے پیک تھی گیا بند تھی گیا تو صحابہ کرام بارہ خاموش رہی گیا جہانے ان جو حل کر کے ہیں ان جو رستو کر کے ہیں منجینو تیار رہیں منہیں قلعے مطے پدنو کی منجینے جو مطلب ہے کہ ان زمانے میں کہ ایڑی گوفن ہوئی کہ کوئی وڈا وڈا پائنا ان گوفن یعنی منجینے میں داخل کرے اور اسپیڈ میں کھگائی نہیں چھے دیو کو سادن لو منجینوں جو کو حلائے وارو آئے جیمٹے سورا کا چینتا سورا کا ان سورا کا اچھی کرے نے چینتا جو اے صحابیو اے تابعی اے اشاکو مکین منجین میں بھیجو یعنی گوفن ہیں جو ان میں مکی بجو ان گوفن میں جارا مکی گالا کرے ہو تاکہ آؤں ان کلے متے بڑی میں جاؤں ان دروازے کے کھولے میں جاؤں تنے اس صحابی چہتا اے سورا کا آنکھیں خبر ہے یہ منجین ہے یا مو آنکھیں گوفن واری جی گا کرے ہو ان سامنے آئیں ان جو کو محل ہے ان میں جارا کدا تاہی پچڑا جو کتے چلو ہاں جو ہڈو سلامت نہ رہے ہاں جو جسم سلامت نہ رہے ارے کدا چاہیں کدی پڑ ویا تہنا دشمن میں جا رہا ہے ائیں دروازو کی کھولیندا سورا کا چہتا اے صحابیو آ کے خبر نہ ہے مون جو آقا تھی ہوئیو تا سون جا کنگن پہری دو سے کہ آ سودی مجھے موت نہیں آتے ائیں مو کے وجو کہیں کی طاقت نہ ہے جو مجھے جسم کے بال کے بہت بہت ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت کوئی صحابی جو عقیدو پیغمبر اسلام کے الفاظ میں حضرت سلمان فارس علماء کرام آپ دی عمر لکھیں تا جو بسو نے پنجی ورے کترا ورے سوا بسو ضعیف چواجین ضعیفی سوا بسو ورے اور حضور علیہ السلام کو سلام اکری وقت فرمائے یا اے سلمان فارسی اکڑو وقت چین دو یہ یوم الجمعہ یعنی جمعہ جو ڈی ہوں دو آنے کسر ابیت سامے ہوں دو کسر ابیت کرو یہودی ہیں جو کرو کلو گر جا صفے جہاں میں جارہ یہودی پنجی میٹنگ نے عبادت کرنا ہوا وڈوینی جو موتور ان سمیان ان وقت متے نامور آپ جو کلو اے سلمان فارسی اکڑو وقت چین دو جو جمعے جو ڈی ہوں دو ان کسر ابید کے فتح کرے اے سلمان فارسی ان متے اذان آئیں پکاری یہ حضور پہلو چین زمانوں آئیو دور آئیو یہودیوں سے جنگ تھی ارے جنگ تھی دوران جنگ ہڈانو جڑے قصر ابید ندی جو کو دریائے دجلہ جو کو ویو تھے جے جو ہن کنارے ہو ہن کنارے جنگ فتح تھی یہودی مرے بگا انے جڑے بگا تنے وچ میں جا رہے کرو پل ہو بریج یہ کرے جو ہو لکڑے جو بریج لکڑے جو پل ہو لکڑے جے بریج مسانو ہی دشمن ہن کرا بگا
अने जरे हुडा हनखोरा पुजी गया तने लकड़ी के ब्रिज के दुखाए लाए दुखाए लकड़ी जो ब्रिज दुखी अने ई दरिया है नजला है जो को इन बराबर मुझा मारे तो अने इन जगह मते जो को सहाबा है उन किनारे वनी सके एड़ी पोजीशन अने ताकत ना है त हन उन जगह मते पुजरो की सलमानी फारसी उबान गवर्नर अने चीफ जो को कमांडर नहीं फौज जा साहबी रसूल दे के सलमान फारसी चेता कुर करिंदा थी जब ब्रिज टूटी पियो है भावते बे कोई रस्तो ना है पैकोड़ी वेसा कनो अने सवारे की बंदोबस्त करिंदा थी सामने कसरे अब यद दिसते तो सलमान फारसी जई पई गोले मते सवार है सलमान फारसी चेता आय मुजा बा साहबी रसूल आज वाला दिन क्यो है जो जुमे जो सामने करो है जे कसरे अब यद जे तो खबर ना है मुजो आका प्यारो हबीब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायो हो जे आए सलमान फारसी जुमे जो दी हुंदो सामे कसरे अबियत हुंदो अने उन वक्तने मौके मते आई उन मते चढ़ी करे अने असान पुकारिंदा सलमान फारसी चेता जे आ वणा तो इन दरिया की ताकत ना है ते मुते जिस्म के बाल के बात को करे वने आप घोड़े के खींचिता छलांग लगाइता आपके साथ में 60 सवार अचेता जने इन नदी में जानो घोड़े के पार करिंता अने जने बीच नदी में पुगा तो सामे दुश्मन ने तीरू गाठ जी जने तीरू गा क्यों तो घोड़े के लग आप उन तीरे के तोड़ी ना चेता आपके पर लगी हूं आप उनके तोड़े चढ़े हो अने जने किनारे मते पुगा तने इन्हीं के दर्जी करे अने दुश्मन बड़ी करे ने चेता तो पागल पुजी आया सवा मुस्सो वरे जो मर रहे सलमान फारसी जो इश्क है के मुझो आका उन वक्त चे होयो पर आज पर हयात तो नबी आई सलमान फारसी विया ऊ वडो जो को किले जो दरवाजो हो के केकड़े हाथ से खींचे करे दरवाजे के खोले करे मते चढ़ी करे ने जुमे जो दी अजान पुकारी ई कई शान है अल्लाह जे रसूल जे उन कलिम यानी उन वक्त पने नहीं के खबर रहे या अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असान जी खबरगिरी करी ता यानी उन वक्त पर सहाबा इकराम जो इश्क हो जे जने पर पुकारिंदा हुआ तो चोंदा हुआ या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशक बेशक ए मोहम्मद मुस्तफा असान जी खबरगिरी जी तो फारूक आजम की खिलाफत में खालिद बिन वलीद रضي الله تعالى عنه जंग लड़े ना करे अने बड़ी जंग वही जे में जा रहा कई सहाबा इकराम ने कई ताबई आ गए इन जंग में एकड़ो एरो मौको आयो जे जिन मौके मते सहाबा इकराम ला करे ने अनाज फुटी हो खादो नरे वने हने जने अनाज ने खादो नरे हो तो हजरत खालिद अरे तकदीर नारे रिसालत उलमाए आले सुन्नत नारे तकबीर नारे रिसालत उलमाए आले सुन्नत जश्ने ईदे मिलादुन नबी जश्ने ईदे मिलादुन नबी उन वक्त हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन एकरे सहाबी रसूल के हलाए 100 याने जो काफलो दई करे ने जे जो नामो हजरत शरजील बिन हुसना उन सहाबी रसूल के 100 याने जो काफलो दई करे अने जरे रवानो क्यों त चेता मिनो आई अगिया जो कोई गा नहीं इन में जानू के एक खादे पीते जो बंदोबस्त करे उ 100 सहाबा इकराम जो काफलो जने अगिया खादे पीते जो बंदोबस्त करे ना करे अगिया वे उन वक्त उन तमाम ईसाइयों की खबर पे फौज वारे के यही तक खाली 100 जन आए अने मौको है जब पाइन काफले के खत्म कर छे करीब दिया अने उन्हीं के घेरे गनो कितना हुआ 1100 जना उन काफले में अने ये सहाबा इकराम खालिद बिन वलीद जा हलाइला ई 100 जने जो काफलो वो 1100 जना यानी दो गणा इन्हीं करता वधु दुश्मन अने साजो सामान हथियार से तमाम ताकत तमाम पावर से इन्हीं के घेरे सहाबाई किराम के सोच हाने तो असा घेरे में अची व्यास दुश्मन असा के घेरे गयो उन वक्त उन हाल जी में जा रहा हजरत शरजील बिन हुसना चेता रजी अल्लाह तआला के एड़े मौके मते
अफसोस सहाबा इकराम के चे हुसैन कि आए मुझा बाइक बाओ आए मुझा मोहब्बत करे मारा हो आए हिम्मत नहारो इतरे ना करे ने जब पांचे नबी जे दीन अने अल्लाह जी काते लड़े ना करे ने करे आयो तो हिम्मत नहीं हारो उन वक्त इस सहाबी रसूल वो आवाज एक बुलंद पुकारी ता या मोहम्मद आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असां जी खबर कीरी करयो असां जी मदद करयो चरे आवाज बुलंद पुकारयो अल्फाज के दोहरायो चेता जसा इन अल्फाज अन इन कलिमात जे साथे लड्यासी थोड़ी मार तई 1100 याने जे मिजारा इन हद सूदी लड्यासी जो दुश्मन बडी गया अन या मोहम्मद आदी बरकत से असा जंग में फतह या क्या बात बहुत खूब माशाल्लाह सही सहाबा इकराम जो अकीदो हो तो सहाबा इकराम हुजूर रहमत आलम हादिये दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जेंजी बारगाह जे मिजारा निदा पुकारींदा हुआ सड करींदा हुआ इश्क जे साथे मोहब्बत जे साथे अदम जे साथे अने तादीम जे साथे पुकारी करे अने हुजूर अलैहि सलातो सलाम जेंजी फयूज जो बरकात से वाबस्ता थींदा हुआ ये अकीदा ए अहले सुन्नत जो को मुख्तसर वक्त जे मिजारा आंजी खिदमत जे मिजारा बयान करे में आयो قران مجید دی جو کو ایت مبارکہ تلاوت کی ہے اللہ پاک ارشاد فرمائے یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا اے غیب کی خبر والا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آنکھی اللہ تعالی حاضر و ناظر بنائے حاضر و ناظر جی معنی ان مفہوم جے کہ پا مختصر وقت میں دارا سمجھیا سی اللہ دی حضور دعا کروں پروردگار عالم پانجی محفل کی پنجی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے جو کو عقیدہ صحابہ کرام ان الگ الگ احوالے سے پان سویا سی اللہ تعالی ان عقیدہ اہل سنت متی پانجی دنیا و اخرت کے کامیاب بنائے اج میلاد مصطفی جی ذکر کے قبول و منظور فرمائے وما علینا الا البلاغ المبین واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین سبحان اللہ سبحان اللہ